मुश्तरका निज़ाम ज़िंदगी बहुत अच्छा था जब एक दूसरे के हुकूक का पता था। अब हुकूक का नहीं पता, लिहाजा इधर से आग, इधर से आग, इधर से आग, इधर से आग। मैं सरदर्द का मरीज हूं, थोड़ी थकावट शुरू हो जाती, फाका शुरू हो जाता, तो मैं रोजे रखने के लिए मरी चला जाता हूँ कि भाई चलो कुछ ठंडक, रोजे का लंबा होना और ठंडक शायद उसको कुछ वो बैलेंस कर देता है, तो मैं कुछ 3-4 रोजे फिर भी छूट जाते हैं लेकिन अक्सर पूरे हो जाते। तो भुरबन में वहां एक जगह मैं ठहरता हूँ, तो असर के बाद मैं थोड़ा बयान करता हूँ मुआशरत पर। तो पहली दफा जब मैं वहां ठहरा तो 8वें दिन इमाम मस्जिद की बीवी आई हमारे पास, मेरी बेगम के पास, कि जी बेगम साहब, मैंने आपका और मौलाना का शुक्रिया अदा करना है कि आज मेरी जिंदगी का पहला हफ्ता है मेरे खामिद ने मुझे मारा नहीं। पहला हफ्ता इमाम मस्जिद, इमाम मुसल्ले पे खड़े होने पर कहा पहला जिंदगी का हफ्ता है मेरे खामिद ने मुझे मारा नहीं, वरना मेरी हर दूसरे दिन पिटाई होती थी। और 10वें दिन इमाम साहब खुद आ गए, कहा मौलाना साहब हमें पता ही नहीं था जिंदगी कैसे गुजार, हमारे जो माहौल में था हम वही कर रहे थे। कहा मेरे बहनों ने मेरी बहन की एक दफा टांग तोड़ी, एक दफा बाजू तोड़ा, और आलिम दीन है, आलिम दीन है, हमें किसी ने ये बताया नहीं था। हमने जिंदगी में पहली दफा ये बातें आपके मुंह से सुनी कि जिंदगी कैसे गुजार। तो फरहान की जिंदगी फतवे से नहीं चलेगी कि मैं मुफ्ती नईम का बेटा हूं, ये तो हुस्न अखलाक से चलेगी, मीठे बोल से चलेगी। मेरे नबी हजरत आयशा को लुकमे बना के खिलाते थे, कोई इजहार इश्क था, अल्लाह की कसम इजहार तालीम था, तालीम थी। सिखाया कि जिंदगी गुजारनी कैसे। उनको आटा गूंद के देते थे, चूंकि अभी शुरू में उनको आटा गूंदना नहीं आता था, तो आटा गूंद के देते थे। और अरब बड़ी बड़ी बोटियां पकाते थे, तो हजरत आयशा बोटी उठा के ऐसे नोचती और फिर रख देती, तो अल्लाह के नबी बोटी उठाकर जहां से हजरत आयशा ने नोचा होता था वहां से नोच नोच के दिखा के खाते थे। मेरे रब की कसम इजहार ये हमें तालीम दी है कि जिंदगी कैसे गुजारनी। फिर बड़े बड़े प्याले होते थे पानी पीने के, छोटे गिलास नहीं, छोटा गिलास तो बुखल की निशानी, अब तो और छोटे हो गए कि कप को गिलास बना दिया। मेरे बचपन में मुझे याद है इतना बड़ा गिलास होता था, और डेरे में जितने मेहमान होते थे, कच्ची सड़कें होती थी, मेहमान कोई हमारे रिश्तेदार या दोस्त नहीं, राहगीर मुसाफिर होते थे, हर मेहमान को दूध पिलाया जाता था रात को। चूंकि जानवर ज्यादा होते थे तो हमारा इकराम ज्यादा से ज्यादा यही होता था, तो हम सारे मेहमानों को दूध पिलाते थे। तो एक मेहमान आया हमारे दादे का जमाने का, चाचा लाल, अब गिलास छोटे हो चुके हैं, तो वो जब नौकर ने दूध पेश करने के लिए ना आगे बढ़ा तो उसने गिलास देकर कहने लगा पुत्र मैं नहीं पींदा। समझ रहे हो, पंजाबी समझ रहे हो ना, पुत्र मैं नहीं पींदा। उसने कहा चाचा क्यों नहीं पीना है? कि दो तू वध पीवा ते बेगैरत बना ते दो नाल मेरा गुजारा को नहीं, ले जा। तो बुखल का जमाना आ गया, छोटी छोटी गिलासी आ गई। तो बड़े बड़े गिलास होते थे, तो हम आयशा रज़ी पानी पी रहे हैं, रख दिया। मेरे नबी उठाकर जहां हजरत आयशा के होंठ लगे होते थे वहां होंठ रख के पानी पीते थे। सिर्फ तालीम। जिस हस्ती ने अल्लाह को आंखों से देख लिया हो उसको किसी चीज की रगबत हो सकती है? जन्नत भूल जाएगी जब अल्लाह अपना दीदार कराएंगे, अब पर्दा पोशी फरमाएंगे, तो कहेंगे या अल्लाह जन्नत नहीं चाहिए, तू चाहिए, बस तुझे देखते रहें, बैठे रहें तसव्वुर जाना किए हुए अज लज्जत दीदार खुसरो चतवा गुफ्तन सर दादन जां दादन ना दीदा रुख यारे। अमीर खुसरो कह रहे हैं कि या अल्लाह बिन देखे तेरे लिए लोग सूलियों पे चढ़ गए, औरों से चिर गए, छुरों से कट गए, बिन देखे तेरे इश्क में, जब तुझे देखेंगे तो क्या हाल होगा। अज लज्जत दीदारश खुसरो चतवा गुफ्तन सर दादन जां दादन ना दीदा रुख यार। तो जिस हस्ती ने अल्लाह को देखा हो उनके लिए औरतों की क्या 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 रग़बत है, ये सिर्फ सिखाने। एक हदीस सुना दे, मा तज़व्वजतु व मा ज़व्वजतु इल्ला बिवहयिन मिनस समा नज़ल बिही जिब्रील। लोगों मैंने जहां शादी की, मैंने जहां बेटी दी, पहले आसमान से वही आई, फिर मैंने कदम उठाया। अल्लाह की कसम हमें सिखाने के लिए थी, हमें सिखाने के लिए। हाँ, सफर से वापसी हो रही है, ठीक है, आपने साहबा से कहा चलो भाई तेज हो जाओ, वो सारे तेज हो गए, यहाँ तक के नजरों से गायब हो गए, ठीक।
تو اب کون رہ گئے؟ اما عائشہ اور میرے نبی. تو اما عائشہ نہیں، میرے نبی نے کہا عائشہ دوڑ لگائیں، دوڑ لگائیں، لگائیں. اللہ اکبر. مفتی نعیم کا اتنا بڑا پیڑ، یہ دوڑ لگائے گا بیگم کے ساتھ؟ اور مولا منظور مینگل کا اس سے بھی بڑا ہو گیا، یہ لگائیں گے؟ عائشہ دوڑ لگائیں، کہا جی لگائیں. تو حضرت عائشہ فرماتی میں آگے نکل گئی لیکن نبی پیچھے رہے. پھر کچھ عرصہ گزر گیا، کئی سال گزر گئے. پھر ایک سفر سے واپسی ہو رہی، آپ نے کہا ہاں بھائی آگے جاؤ. وہ سارے آگے جا گئے، اچھل ہو گئے. آپ نے کہا عائشہ دوڑ لگائیں؟ کہا جی لگائیں. تو کہا ان دنوں میں موٹی ہو گئی. تبدنت کا لفظ مجھے یاد ہے، کہ میں موٹی ہو گئی تھی. تو جب دوڑ لگائی تو اللہ کے نبی آگے نکل گئے. تو آپ نے کہا عائشہ ہذہ بتلک، اب تو میں برابر ہو. اللہ کی قسم زندگی سمجھانے کے لیے. جہاد کا سفر سارا صحابہ کا قافلہ ہے، جنگ کا زمانہ ہے، دشمن چاروں طرف ہے، اور ہم اما عائشہ رضی اللہ عنہ اونٹ پہ بیٹھی اور ہاتھ لگایا تو ہار غائب. فرمایا میرا تو ہار کوئی نہیں، میں تو نہیں جاؤں گی، میرا ہار ڈھونڈو. تو میرے نبی نے نہیں فرمایا چل بیٹھ، اتنے لوگوں کو تو پریشان کرتی، تجھے پتہ نہیں میں نے سبق پڑھانا تو میرے پیچھے پڑ گئی. طلبہ میرا انتظار کر رہے ہیں. آپ نے کہا بھائی عائشہ کا ہار ڈھونڈو. سب ڈھونڈنے میں لگ گئے. شام ہو گئی، سورج چھپ گیا اور ہار نہیں ملا، اور اس کے بعد تلاش بند ہو گئی. اندھیرے میں کہاں ملے گا؟ اب کیا ہوا؟ پانی رات کو عشاء میں ختم ہو گیا، فجر کی نماز کا وقت داخل ہونے والا ہو گیا، اور پانی کوئی نہیں، تیمم کی آیات نہیں اتری. لوگوں نے ابو بکر کو تانے دینے شروع کہ تیری بیٹی کی وجہ سے اب نماز کا کیا بنے گا. ابو بکر غصے میں آئے اما عائشہ کے خیمے میں. تو اللہ کے نبی گود میں سر رکھے سو رہے تھے. اب آپ تو باپ تھے، تو آ کر اب بول تو سکتے نہیں، اور چہرے سے دوری تیری وجہ سے ہی ہو، اور یہاں پسلی میں ماری انگلی، زور سے انگلی ماری. تو کہتے میں ایسے سخت ہو گئی تاکہ میرا بدن حرکت نہ کرے کہ کہیں اللہ کے نبی اٹھ نہ جائیں. تو چہرے سے غصے کا اظہار کر کے، اور میرے والد مرحوم جو تھے نا وہ گالیاں بہت نکالتے تھے، ان کی بخشش کا پنجاب کے ذمہ دار کیا تھا. جب میں تبلیغ میں لگ گیا تو اب وہ عادت مجھ سے شرماتے تھے. تو جب میں ہوتا تھا نا تو نوکر کو بلا کر اس کو اب جوانی کی عادت بڑھاپے میں تو جا نہیں سکتی تھی، تو پھر وہ آہستہ آہستہ گالیاں نکال اپنا کوٹا پورا کر لیتے تھے. تو ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ میں کہ کہیں بھائی اللہ کا نبی اٹھنے کرتے رہو، انگلی مارتے رہے. تو اللہ نے آیات تیمم اتاری. اس موقع پر تیمم کی آیات پہلی دفعہ 8000 سال میں یہ ہونے لگا ہے. بھلا مٹی سے آدمی صاف ہوتا ہے اور گندا ہو جاتا ہے؟ اللہ کہا نہیں. فتیمم، چلو تیمم کرو. اب سارے صحابہ میں خوشی کی لہر، اور سعد بن عبادہ کہنے لگے اے آل ابو بکر، یہ پہلی تو نعمت نہیں ہے جو تمہارے گھرانے کے طفیل ہمیں ملی ہے، اس سے پہلے بھی بڑی نعمتیں تمہارے گھر کی طفیل ہمیں ملی ہیں. اللہ نے تیمم کی آیت اتار. میرے نبی نے قافلے کو نہیں چلایا، یہاں تک کہ حضرت عائشہ نے کہا اچھا یا رسول اللہ اب چلیں، ہار کو چھوڑیں. پھر میرے نبی چلے، اور جب اونٹنی کو اٹھایا تو ہار اس کے نیچے پڑا ہوا تھا. وہ سارا باہر ڈھونڈتے رہے، ہار نیچے چلا گیا تھا گر کر. یہ میرے نبی کی زندگی ہے. یہ مینگل صاحب سے کہتا ہوں پڑھائیں، مفتی نعیم سے کہتا ہوں یہ زندگی پڑھائیں، کہ ان کی بیویاں ان کو دعائیں دیں، ان کے ماں باپ ان کو دعا دیں، ان کی اولاد ان کو دعا دے. وہ باپ نہیں ہے جس کو دیکھ کے بچے ڈر جائیں، وہ تھانے دار ہے، تھانے دار بیٹھا ہے. وہ استاد نہیں جس کو دیکھ کے شاگرد ڈر جائے، وہ تھانے دار ہے. وہ خامد نہیں ہے جس کو دیکھ کے بیوی سہم جائے، وہ تھانے دار ہے. خامد وہ ہے جس کو دیکھ کے بیوی خوش ہو، باپ وہ ہے جس کو دیکھ کے اولاد خوش ہو، استاد وہ ہے جس کو دیکھ کے شاگرد خوش ہو. اپنے مصنوعی روب جمانا کہ استاد کی ہیبت ہونی چاہیے. ارے ہیبت، محبت ہونی چاہیے. محبت سے علم منتقل ہوتا ہے، ہیبت سے نہیں ہوتا. محبت سے جا کر فریکوینسی ملتی ہے، کال ملتی ہے، اور پھر جذبات منتقل ہوتے ہیں. تم ہیبت بٹھانے کے چکر میں